इलेक्ट्रॉनिक सिटी और तीसरी तरफ है पूना। और मैं तुम्हें बताता हूं कि तेजी के साथ पेट्रोल के बाद अगर ज्यादा इनकम का कोई अगर सेक्टर है तो वो है सॉफ्टवेयर, और हिंदुस्तान इसमें तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। यानी कि दुनिया मानती है कि फिलवक्त हिंदुस्तान एक तरक्की के रास्ते पर है। ऐसे वक्त पर दहशतगर्दी के वाकयात इस हिंदुस्तान के लिए नुकसानदेह है। तो हमारे इस टॉक का फायदा यह होगा ताकि हम ये बताएं कि ऐसे दहशतगर्दी के वाकयात नहीं होना चाहिए। कि कुरान मजीद हम पे बतलाता है कि तुम जहां कहीं रहते हो तो वहां पर इंसानियत की बात होनी चाहिए, वहां पर हमदर्दी की बात होनी चाहिए। और नेहरू जी ने भी कहा था जब वो कश्मीर गए, कश्मीर पे से वापस आकर उन्होंने देखा कि हिंदुस्तान की जमीन में काफी रिसोर्सेस पाए जाते हैं, तो उसके बाद उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान एक बहुत ही मालदार मुल्क है, हिंदुस्तान की जमीन बहुत ही मालदार है, लेकिन इस जमीन के ऊपर रहने वाले बहुत ही गरीब लोग हैं। वजह कई हो सकती है, उसके अंदर सबसे बड़ी वजह यह है कि किसी दौर में सियासी करप्शन तो किसी दौर में दहशतगर्दी के वाकयात, अलग अलग वाकयात अलग अलग टाइम पर अलग अलग असबाब हो सकते हैं। तो ऐसे वक्त पे अगर दहशतगर्दी के वाकयात पेश आ रहे हो तो हमने टॉपिक लिया है। इस टॉपिक को लेने की वजह मैंने आपको बतलाई, आतंकवाद का विरोध इस्लाम और दूसरे मजहबों में, दूसरे मजहबों के अंदर भी आतंकवाद का विरोध किया गया है। तो आज मैं चाहूंगा कि हमारी मजलिस में वो वर्सेस कोट करूं मैं, दूसरे मज़ाहिब की किताबों के अंदर वो वर्सेस और वो तालीमात जो दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हमें मिलती हैं। जैसे हम कहते हैं भाई कॉमन टर्म की तरफ बुलाना चाहिए, तो आज हम गुफ्तगू करते हैं उन वर्सेस के बारे में जो हमें अमन की तरफ बुलाते हैं। दूसरे मजहब की किताबों के अमन की तरफ बुलाने वाले वर्सेस को भी आज हम बताएंगे, और साथ में कुरान मजीद का और इस्लाम के तालीमात का मैं आपको ज्यादा जिक्र करूंगा। उसकी वजह यह है कि फिल्म मीडिया में जब भी दहशतगर्दी का वर्ड आता है तो आपको देखेंगे कि तीन बड़े बड़े अहम नामों को ज्यादा मीडिया हाईलाइट करता है। एक है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस वर्ड के अतराफ में बहुत सारे एलिगेशन पाए जाते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरा है कुरान मजीद और तीसरा है इस्लाम। ये तीन वर्ड अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी अंदाज में ये तीन अल्फाज के खिलाफ बहुत सारे एलिगेशन और बहुत सारे गलतियां पाई जाती हैं। तो आज के इस मौके पर जहां पर हम सब जमा हुए हैं इस नेक काम के लिए, तो मैं ज्यादा टाइम ये तीन अल्फाज पर जो ज्यादा गलतफहमियां पाई जाती हैं इस पर मैं ज्यादा अपनी गुफ्तगू करूंगा। और उसके बाद दूसरे धार्मिक पुस्तकों का भी मैं आपको हवाला दूंगा, और दुनिया का फिल्म सिनेरियो क्या है और इसमें कौन कौन कहां से दहशतगर्दी में मुब्तला हो रहा है, थोड़ा सा मैं उसकी भी आपको मालूमात दूंगा। जहां तक आप देखते हैं कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गलतफहमियां फैलाई जा रही, बल्कि इस हद तक भी बात आगे जा चुकी है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कार्टून भी बनाए गए और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत के खिलाफ बाकायदा किताबें लिखी गई। एडवर्ड सेड अपने मशहूर एक रिसाले में कहता है, जिसको नकल किया टाइम्स मैगजीन, जो अमेरिका का पॉपुलर बहुत ही मशहूर मैगजीन है टाइम्स मैगजीन। इस टाइम्स मैगजीन के 17 अप्रैल 1971 एडवर्ड सेड ने यह कहा कि अभी तक सिर्फ 150 साल के अंदर इस्लाम के खिलाफ 60,000 से ज्यादा किताबें लिखी जा चुकी हैं। और डॉक्टर अकरम जिया लमरी बगदाद के रहने वाले थे, जो बाद में मदीना यूनिवर्सिटी के वो प्रोफेसर बन चुके, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है कि इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ ओरिएंटलिस्ट ने, मुस्तशरिकीन ने 2 लाख से ज्यादा किताबें लिखी हैं। यानी 1 लाख किताबें अभी मखतूतात में है जो अभी प्रिंट होकर नहीं आई है, लेकिन जो प्रिंट होकर आ चुकी हैं एडवर्ड सेड के मुताबिक वो है 60,000 किताबें। 150 साल में 60,000 किताबों का मतलब ये निकला कि हर पौने 2 दिन में 2 किताबें इस्लाम के खिलाफ लिखी गई। मैं पूछना चाहता हूं कि हम में से कौन है ऐसा कि जिसने हर दिन इस्लाम के डिटेल्स में उसने एक किताब लिखी हो? हमारे पास टाइम नहीं,
ہمارے پاس اپنے گھروں کے بہت سارے ذمہ داریاں بھی ادا کرنا ہے، بیوی بچوں میں ہم مصروف رہتے ہیں، اپنے بچوں کا فلاح اور بہبودی کے بارے میں سوچتے ہیں، لیکن اسلام کی خوبی، اسلام کی عظمت بتانے کا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، اسلام کا ڈیفینس کرنے کے لیے آج ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ ہم اپنے حالات میں اور اپنے زندگی کے فیوچر پلاننگ میں اتنے مصروف ہیں کہ ہم اسلام کی خدمت کے لیے کوسوں دور ہو چکے ہیں۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی کہہ رہے ہیں وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، اگر تم اپنے ریسپانسبلٹی سے پھر جاؤ گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہاری جگہ پر کسی اور کو لا لے، ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ، پھر وہ تم جیسے نہیں ہوں گے۔ اگر اسلام کی خدمت کر لیتے ہیں تو اس میں میری اور آپ کی بڑائی ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہم میں سے کسی کی بھی ضرورت نہیں۔ اور جبکہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور سیرت پر ہاتھ اٹھایا جا رہا ہے، انگلی اٹھائی جا رہی ہے، تصویریں بنائی جا رہی ہے، ایسے وقت پر ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان کئی قسم کا رد عمل کر رہے ہیں، کئی قسم کا رد عمل، اس میں جو جائز طریقے ہیں وہ اپنی جگہ پر ہم رکھتے ہیں، لیکن ایک اہم چیز جو ہم سے چھوٹ رہی ہے میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے شیئر کروں۔ عرب کے علماء نے اس مسئلے میں بڑا بہترین قدم اٹھایا۔ جب ڈنمارک میں کارٹون بنے تو اس وقت پر عرب کے ایک عالم نے کیا کیا، انٹرنیٹ کے ذریعے سے انہوں نے سیرت کوئز رکھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بایوگرافی پر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ پر انہوں نے کوئز کا اعلان کیا۔ جیسے امیڈیٹ تصویریں بنی، امیڈیٹ یہاں پر کارٹون بنے، انہوں نے ویب سائٹ کے ذریعے سے بھاری بھاری انعامات کا اعلان کیا عرب کے عالم نے، اور کہا کہ جو سب سے بہترین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے واقعات کو پیش کرے گا اس کو اتنا بھاری انعام ملے گا، خاص طور سے ڈنمارک والوں کو زیادہ انعام ملے گا۔ اب اس میں سے بعض جو غیر مسلم حضرات تھے اور بعض جو آکسیڈنٹل تھے، بعض جو مسلمان بھی تھے جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا کبھی انہوں نے مطالعہ کیا نہیں تھا، تو انہوں نے اس اپرچونٹی، اس پرابلم کو انہوں نے اپرچونٹی بنایا۔ ہوتا ہے نا کہ آپ سمجھتے ہیں یہ تو بہت بڑا پرابلم ہو گیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویریں بن رہی، یہ پرابلم یہ اپرچونٹی ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ اپرچونٹی کیسی ہے؟ مثال کے طور پر اخباروں میں جب یہ بات آتی ہے کہ ڈنمارک میں تصویریں بنائی گئی تو ظاہر بات ہے آپ سمپل اس کا ریاکشن آئے گا کہ لوگ بھڑکیں گے، لوگ جذبات میں آئیں گے، تو ایسے وقت پر مسلمان بھی چاہیں گے اور نان مسلم بھی چاہیں گے کہ دوسرے کا اخبار ضرور پڑھے، ایسے وقت پر ہر کوئی چاہے گا کہ اخبار پڑھے، اور ایسے وقت پر جبکہ آپ کو معلوم ہے کہ لوگ اب اخبار پڑھتے ہیں، کیوں نہیں آپ جا کر اپنا ایک پرنٹ میڈیا جو آپ کا اپنا اردو کا ہوتا ہے یا پھر انگلش کا ہوتا ہے، پیسے دے کر سلاٹ خرید کے کیوں نہیں آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اس پہ بھر دیتے ہیں؟ سیرت کو اگر آپ بھر دیں گے تو یہ پرابلم نہیں، اپرچونٹی بن جائے گی، لوگ پڑھنے آئیں گے اور بعد میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھ لیں گے۔ بالکل ایسے ہی واقعہ پیش آیا، ایسے ہی واقعہ پیش آیا شکاگو کی جامع مسجد میں آپ کو ایک امام صاحب ملیں گے جو وہاں پر خطبہ بھی دیتے ہیں، چہرہ بالکل سفید امریکن کی طرح اور داڑھی بالکل سنہری۔ جب ان سے بعض نوجوانوں نے جا کر پوچھا کہ آپ کہاں کے ہیں تو انہوں نے کہا میں تو امریکہ کا رہنے والا ہوں۔ کہا کہ آپ کو دینداری کہاں سے نصیب ہو گئی؟ تو انہوں نے کہا کہ جس وقت پر 9/11 کا واقعہ پیش آیا 2001 میں، جس وقت پر WTC کا واقعہ پیش آیا تو اس وقت پر غصے میں آ کر بہت سارے نان مسلم نے قرآن مجید کے نسخے پھاڑ پھاڑ کر انہوں نے روڈوں پر پھینکنا انہوں نے شروع کر دیا، قرآن مجید کے نسخے انہوں نے پھاڑ دیے، اور مسلمان بہت سارے اپنے گھروں کے اندر رہ گئے ڈر کے مارے۔ ہوتا ہے نا جب بھی کچھ واقعات ہوتے ہیں، انسان نیچر ہونے کے ناطے فطری اعتبار سے زیادہ پبلک میں آنا پسند نہیں کرتے، جبکہ یہی وہ ٹائم ہوتا ہے کہ آپ آ کر بتائیں کہ اسلام ہے کیا، تاکہ لوگ غلط فہمی میں نہ آئے۔ لیکن جب مسلمان بھی آگے نہیں آئیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید سے خود کام لے لیتے ہیں۔